अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। और जनाब बताएं क्या हाल अहवाल है आपके शहरों में? बारिशें हो रही हैं, नहीं हो रही? भाई यहाँ तो रात को हो जाती है और सुबह उठ के मौसम प्लेजेंट होता है, लेकिन फिर वही दोपहर के बाद फिर थोड़ी सी गर्मी शुरू हो जाती है, लेकिन शाम फिर अच्छी हो जाती है। तो चलिए जी, शुरू करते हैं अपने व्लॉग को। तो बात ऐसी है कि अभी अंबर की जो वीडियो देखी ना, सामने से गुजर रही थी, तो मैंने कहा चलो ज़रा देखें। और स्किप कर कर के, खैर मैं देखती हूँ, मैं इतनी डिटेल्स में नहीं जाती। अंबर की जो वीडियो है, ये चीज़ मैंने नोट की कि अंबर की बातें, अंबर को जो है ना बड़ी बड़ी बातें बनानी आती हैं और बड़ी अच्छी सी आती हैं। जिस तरह उसने कहा था कि वो तो शहर से बाहर है शाहज़ेब, और अब देखे तो अब तो रोज़ ही घर में ही होता है शाहज़ेब। फिर अंबर का कहना है कि देखने वाले फजूल में बातें करते हैं, तो भाई जो दिखता है व्यूअर्स को वही वो लोग कहते हैं। इसमें अजीब सी बात क्या है? आप ख़ुद अपनी पोल अगर खोलेंगी, अपने सीक्रेट्स शेयर करेंगी, तो फिर हमारा क्या कसूर? हम तो वही बोलेंगे जो आप कहेंगी। और अब यही देख लो कि शाहज़ेब ना तो तुम्हारी अम्मा के घर जाता है और ना ही गुड़िया के घर जाता है। तो अब जो चीज़ सामने से ही नज़र आ रही है, तो बंदा उससे आंखें कैसे बंद कर ले? यही तो सारी बात है ना। और अब बताओ कि क्या कहें फिर। और मैं तो खैर बड़ी हैरान हूँ कि जिसकी माँ का कुकिंग चैनल हो और उसकी बेटी को तो फिर से मतलब मास्टर शेफ़ होना चाहिए और हर चीज़ में माहिर होना चाहिए। तो खैर अब क्या कहें। और यहाँ तो खैर उल्टा ही हिसाब है, आपको कुकिंग ही ख़ास नहीं आती। और अंबर ज़रा प्लीज़ अपनी ड्रेसिंग पे भी बहुत तवज्जो दो, क्योंकि बिल्कुल आम सी ड्रेसिंग तुम्हारी हो गई है और पता ही नहीं चलता कि नई शादी हुई है। अंबर अब इस मखलूक का क्या हुआ? वो जो तुमको परेशान करती थी, अब कहाँ गई वो मखलूक जो हर वक्त तुम्हें तंग वंग करती रहती थी, चीज़ें गिराती थी और तुम डिप्रेशन में चली गई? कितने झूठ बोले ना, फिर शोहर का भी झूठ बोला, मखलूक का झूठ बोला। और अंबर अब तुम ऐसे लगता है कि अब तुमने सबक हासिल कर लिया है, जितना अरसा तुम मेके रही हो, और अभी आखिर में जो फड्डा हुआ था तो उससे अच्छा खासा सबक सीख लिया होगा। तो अब जो देखने वाले देख रहे हैं वो यही देख रहे हैं कि अब तुम घर तकरीबन अच्छे से संभाल रही हो पहले की निस्बत। पहले तो ऐसी नहीं थी। और अंबर अब तो खैर मैं तो यही कहूँगी कि गाड़ी ले ही लो, क्योंकि अफोर्ड भी कर सकती हो, ले भी सकती हो। लेकिन फिर गाड़ी, ये बात है ना कि खड़े करने का मसला होगा कि उसको पार्क कहाँ करनी है। और वैसे ये बात तो खैर आप गलत ही कह रही हैं वीडियो में, कि आप ही वीडियो में हर एक बात सबसे कर रही होती हैं और अब मज़े ले ले के फिर आप कहती हैं मैं कमेंट देखती हूँ, पढ़ती हूँ, कमेंट में एक अलग ही बात चल रही होती है। तो बड़ी मतलब अब क्या कहे कोई आपको। और फिर जब को कुछ कहो तो फिर ऑडियंस ही बुरे निकलते हैं। और हो ना हो, खैर जो भी हुआ, अब उस बारे में क्या बात करनी। शबाना जो है वो बरसों से हीरे की डायमंड रिंग के ख्वाब देखे हुई थी, लेकिन उनकी जो रूहानी बेटी हैं वो आई फ़िज़ा और उसने तो शबाना जी को पहना दी और ये चूना उसने लगा दिया अलबत्ता अपनी रूहानी माँ को कि वो एक आर्टिफिशियल रिंग है, वो रियल डायमंड नहीं है, एक आर्टिफिशियल है, ठीक है। और शबाना को तो खैर अंदर से तो धक्का लगा होगा, लेकिन बेचारी ने चेहरे पे ऐसे कोई एक्सप्रेशन नहीं दिए। और मज़े की बात सुने, है ज़रा हंसने वाली, कि गुड़िया तो ऐसे बैठी थी जैसे अभी अभी हॉस्पिटल में किसी की डिलीवरी करवा के आई हो और अभी दूसरी करवानी है। यानी आया जी बन के बैठी हुई थी, तो बस इस्तग़फ़ार, या नर्स थी, खैर उस तरह के हुलिये में ये बैठी हुई थी। और दोनों बेटियों को खैर इन्होंने बुलवा लिया, तो फिर मुअत्तर के घर से भी उसकी अम्मा और भाभी को बुलवा लेते, ऐसी भी क्या बात थी, इतनी अच्छी दावत थी, इसी बहाने उन बेचारों की भी दावत हो जाती। और मुझे तो ऐसा लगता है भाई मुअत्तर को तो अपनी इज़्ज़त का कोई ख़याल ही नहीं।
سیلف رسپیکٹ کیا ہوتی ہے وہ اسے نہیں پتہ. جیسے ماسیاں نہیں ہوتی لوگوں کے گھروں میں کام کرنے والی، بالکل ویسے 100 باتیں سنا دو آگے سے چپ، اور آگے سے کچھ کہنا بھی نہیں ہے، اپنا دفاع بھی نہیں کرنے. لیکن نہیں، ماسی بھی دیکھا ہے کہیں نہ کہیں کوئی تیز مزاج کی بھی ہوتی ہے جو کہ کچھ نہ کچھ بول دیتی ہے. خیر، اسے اپنی عزت کروانی ہی نہیں آتی، اور نہ ہی اس کو اتنا حق ہے کہ وہ اپنا ٹائم بچوں اور شوہر کے ساتھ گزارے. لیکن اگین میں وہی بات کہوں گی کہ اس میں سارا کا سارا قصور جدھر معطر کا بھی ہے ادھر اس کے شوہر محسن کا بھی ہے. اسے اپنی ماں کو ایک بٹھا کے بریفنگ دینی چاہیے، ڈکٹیشن دینی چاہیے کہ بھائی میری بیوی جو ہے وہ ان کاموں کے لیے نہیں ہے، اور کیا اس لیے میری شادی ہوئی تھی کہ میری بیوی اس گھر میں آ کے ایک نوکرانی کی حیثیت سے سارا وقت کچن میں ہی رہے، کام ہی کرتی رہے. کبھی مہمان آ رہے ہیں تو کبھی مہمان جا رہے ہیں، تو کبھی بیٹیاں آ رہی ہیں تو کبھی بیٹیاں جا رہی ہیں. تو یہ بات اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ شادی انہوں نے شاید فل ٹائم کسی کام والی کو جیسے ہائر کر لیا، ہائر بھی نہیں کیا، بس وہ جیسے گاؤں سے لڑکیاں اٹھا کے آ جاتے ہیں اور بس وہ پھر بغیر حساب کتاب کے رہتی ہیں، کھاتی پیتی بھی ہیں، مزے بھی ہو جاتے ہیں، لیکن گھر کے کام بھی ٹکا کے لیتے ہیں. لیکن یہاں تو خیر اور ہی حساب ہے، اور یہاں تو فل ٹائم معطر کام کرتی ہے اور اپنی فیملی ٹائم کو بھی اس نے داؤ پہ لگا دیا ہے. چلو یہ بھی شکر ہے کہ محسن کو جب احساس ہوتا ہے تو وہ بھی کچن میں بیوی کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے. ابھی ریسنٹلی اس کو دیکھا گیا ہے کہ وہ جو ہے تو پیاز کاٹ رہا تھا ادھر کچن میں بیوی کے ساتھ، یعنی اس کی ہیلپ کرا رہا تھا. ویسے معطر کے گھر فضا جو گئی نا تو اتنا اچھا ویلکم ہوا، حالانکہ وہ اچانک گئی تھی، ان کو پتہ بھی نہیں تھا، لیکن بڑا اچھا انہوں نے ویلکم کیا اور کتنی اچھی چیزیں رکھی. اب کہہ دینا بھئی گھر میں کوئی نہیں تھا، یہ تو اچانک آ گئیں، اور اب اچانک کون اتنا کچھ کر سکتا ہے، یا پھر اتنی چیزوں کا اہتمام کرنا مشکل ہو گیا، مطلب 100 بہانے جیسے شبانہ بھی کرتی ہیں. لیکن دیکھیں سلیقہ ہے اس عورت میں، یعنی معطر کی ماں نے، کہ فوراً سے پیشتر اس نے ہر ایک چیز نپی تلی لا کے ان کے سامنے رکھ دی. بس مہمان بھی خوش اور میزبان بھی خوش. تو یہ اصل چیز ہوتی ہے نا کہ انسان کے گھر میں ہر وقت کچھ نہ کچھ موجود ہونا چاہیے. اور بس شبانہ جی کو تو خیر میں ہر رنگ میں دیکھ کے حیران اور پھر پریشان ہو جاتی ہوں کہ پہلے تو مصلی پہ بیٹھ کے بڑے وظیفے بتا رہی ہوتی تھیں، لیکن کہ یہ وظیفہ پڑھو وہ وظیفہ پڑھو سر وغیرہ ڈھام کے. لیکن ایک نامحرم جو ہے یعنی فضا کا جو شوہر ہے اس کو گھر کے خواتین کے بیچ میں لا کے بٹھا دیا، اور گھر کے مرد کہاں چلے گئے تھے؟ یعنی ان کو احساس نہیں تھا کہ ایک مرد جو ہے ہماری گھر کی عورتوں کے بیچوں بیچ بیٹھا ہے، ان سے گپے لگا رہا ہے. تو یہ تو بڑا عجیب سا ہو گیا. چلو کوئی اور نہیں تھا تو کم از کم تحسین آپا تو گھر میں تھی نا، وہ بھی تو مرد ہے نا، کہیں پردے میں تو نہیں بیٹھی ہوئی تھی نا، اسی کو بیچ میں بٹھا دیتے. تو چلے جی، پھر ملیں گے ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر ضرور کیجئے میری ویڈیو کو، بڑی مہربانی ہوگی. بڑی کیا کہنا چاہیے، دعاؤں میں آپ کو یاد رکھوں گی، ایسا ضرور کیجیے گا. چلیں جی، اللہ حافظ.